देखिए, जम्मू कश्मीर में जो असेंबली है वो स्थगित कर दी गई है और अगली तारीख कब होगी ये कहना मुश्किल है, लेकिन वक्फ अमेंडमेंट बिल और कई सारी ऐसी बिल्स हैं जिन पर चर्चा होनी थी वो नहीं हो पाई, क्योंकि हमने लगातार आपको दिखाया किस तरह से जम्मू में चल रही विधानसभा में जो है भाजपा नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीडीपी के जो विधायक हैं आपस में उनके साथ जो है हाथापाई भी हुई। अब सवाल यह है कि 16 तारीख को सुप्रीम कोर्ट में काफ़ी सारी अर्जियाँ लेकर गए हैं, खासकर जम्मू कश्मीर के जो लोग हैं, तो वहाँ पर क्या वक्फ अमेंडमेंट बिल की जो कार्रवाई है वो शुरू होने जा रही है। अब जम्मू कश्मीर में क्या इम्पैक्ट रहेगा, क्योंकि आपको बता दें ये केंद्र शासित प्रदेश है और यहाँ पर जो है इस तरह से अपोजिशन ये दावा कर रही है कि नेशनल कॉन्फ्रेंस यहाँ पर रूलिंग पार्टी है, लेकिन उन्होंने इस पक्ष में कोई बात नहीं रखी। मैं इस वक्त पीडीपी के कार्यालय के बाहर हूँ, जहाँ पर उनके प्रवक्ता महबूब बेग ने प्रेस वार्ता की। क्या कुछ उन्होंने कहा आप इस रिपोर्ट में देखिए। हो रही है अभी इख्तिताम तक नहीं पहुंचा। मेरे ख्याल में ये एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है कि वो मिलते रहते हैं, बात करते हैं, सिचुएशन का जायज़ा लेते हैं। महबूबा जी ने इसीलिए बुलाया, सिचुएशन का जायज़ा लेते हैं। मसलन अगर आप असेंबली सेशन को लेके नेशनल कॉन्फ्रेंस का जो अप्रोच रहा, जैसे आप सब लोगों ने देख लिया, तमाम बिल्स को लेके, तमाम इश्यूज़ को लेके उस पे ये एक्सचेंज ऑफ थॉट्स हो रहा है कि अब हम पीडीपी एज इफेक्टिव अपोजिशन पार्टी कैसे मुतहरिक हो जाएं और जम्मू कश्मीर के लोगों का जो नैमल बदल होना चाहिए उसको कैसे मजबूत करें पीडीपी। जैसे नेशनल कॉन्फ्रेंस ने आपने देखा होगा, मुझे कहने की भी ज़रूरत है, हर बात पे जिसको कहते हैं ना बहुत ही कमज़ोर, बहुत ही मीक वहाँ पे अपने आप को पेश किया। हालांकि अगर आप उनके मैंडेट को देखेंगे, कश्मीर में तो एक तरफा मैंडेट दिया। जम्मू कश्मीर की अक्सरियत ने बीजेपी की बेपनाह कोशिशों के बावजूद, बेपनाह उन्होंने पार्टीज भी बनाई, उन्होंने पैसा भी खर्च किया, मगर उसके बावजूद जम्मू कश्मीर के लोगों को पीडीपी का चीफ स्पोक्स पर्सन होने के बावजूद सलाम करता हूँ कि उन्होंने अपनी चॉइस जो है, अपना एतबार और एतमाद एक पार्टी को दिया, उसका नाम जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस है। हम भी खामोश रहे, तस्लीम किया कि लोगों का मैंडेट है, मगर लोगों ने कुछ इश्यूज़ पे उनको मैंडेट दिया, कुछ तवक्कात की बुनियाद पे उनको मैंडेट दिया, कुछ एक्सपेक्टेशंस की बुनियाद पे उनको मैंडेट दिया। और अगर असेंबली सेशन के दौरान इलेक्टेड पार्टी जिनको 5 साल का मैंडेट मिला है, मगर उन्होंने बताया कि हम 5 साल में, हम नहीं कहते हैं, वो कहते हैं कन्फ्रंटेशन करो। किसने कहा कन्फ्रंटेशन करो? किसी ने नहीं कहा कन्फ्रंटेशन करो। हम एक ही मुल्क के हिस्से हैं, किसी ने नहीं कहा, मगर बात तो करो अपने लोगों के लिए। यूनियन टेरिटरी, यूनियन टेरिटरी, यूनियन टेरिटरी, स्टेटहुड, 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 ये तो प्राइम मिनिस्टर भी कहता है, ये तो होम मिनिस्टर भी कहता है। कम से कम उमर साहब हिम्मत तो करते कि उनको बताते मुझे टाइम लिमिट दो, कब तक स्टेटहुड करोगे? वो तो ये बात भी नहीं करते, वो तो बात ही नहीं करते, कन्फ्रंटेशन की बात ही नहीं, वो कोई उनसे एक्सपेक्ट नहीं करता है, वो तो बात ही नहीं करते। वो कश्मीरियों की, जम्मू कश्मीर के लोगों के जो मुसीबतें हैं, जो तकालीफ हैं, जो इश्यूज हैं, वो तो बात ही नहीं करते किसी बात पे भी। स्टेटहुड, ये तो प्राइम मिनिस्टर भी कहता है, ये कोई खतरनाक बात तो है ही नहीं, बस ये कहते हैं कम से कम टाइम लिमिट तो मांगे। और जब तक यूनियन टेरिटरी है, क्या वो कोई काम नहीं करेंगे? क्या वो जम्मू कश्मीर और कश्मीर के लोगों को ये बताना चाहते हैं कि जब तक ये यूनियन टेरिटरी है तब तक उनकी पार्टी और उनकी मैसिव मेजॉरिटी कुछ नहीं करेगी? तो मुझे क्या नाम है, केजरीवाल जी याद आते हैं, मुझे उनसे इख्तिलाफात हैं। जब 370 हमसे छीना गया तो केजरीवाल जी उनके साथ खड़े रहे, मगर जहां तक मेरिट का सवाल है, क्या केजरीवाल जी ने कोई बात नहीं की? क्या केजरीवाल जी हर दिन लेफ्टिनेंट गवर्नर के दरवाजे पे प्रोटेस्ट नहीं करते थे, एहतजाज नहीं करते थे, मज़ाहमत नहीं करते थे, होम मिनिस्टर के खिलाफ मज़ाहमत करते थे, स्ट्रीट्स में होते थे? कम से कम उनसे ही सबक हासिल करें। ये यूनियन टेरिटरी, यूनियन टेरिटरी, तब तक आप सिर्फ तनख्वाहें लेते रहेंगे और लोगों का कुछ काम नहीं करेंगे। लोगों को बता दीजिए, लोगों को कह दीजिए हम तब तक सिर्फ तनख्वाहें लेंगे, ये लोगों को बता दीजिए। और यूनियन टेरिटरी में होते हुए भी मुझे तो पहले शर्म आती, मैं इसको यूनियन टेरिटरी पीडीपी नहीं मानती, हम स्टेट हैं।
ہم ونس اپان اے ٹائم اگر آپ ہسٹری میں جائیں گے, میں اس میں نہیں جاؤں گا, اسٹیٹ ہے. یونین ٹیریٹری ہونے تک اب ابھی ہوم منسٹر نے کیا کہا, اگر آپ نے نوٹ کیا ہوگا, آج 10 سال کے بعد میں ہوم منسٹر صاحب کو کوٹ کرتا ہوں, انہوں نے کہا مودی جی کی گورنمنٹ نے کنٹرول کیا ٹیررزم پہ, ملیٹنسی پہ, ختم نہیں ہوئی. تو کیا تب تک یہ یونین ٹیریٹری رہے گی؟ کیا تب تک عمر صاحب اور الیکٹڈ گورنمنٹ کام نہیں کریں گے؟ کیا ہم نے کیجریوال کو کام کرتے ہوئے نہیں دیکھا کیونکہ وہ لوگوں کی آواز تھی. اس لیے اس کا ہم پہ کیا ذمہ داری ہے, پی ڈی پی پہ. ہم کو ایک افیکٹو اپوزیشن کا رول ادا کرنا ہے. جیسے مفتی صاحب نے اس کو نیم البدل بنایا تھا, اس نیم البدل کو سختی سے, مضبوطی سے لوگوں کو پیش کرنا ہے کہ اگر آپ کے توقعات پورے نہیں ہوتے ہیں تو ہم کیسے آپ کے توقعات پورے کریں. دیکھیے اسپیکر صاحب نے یہ کیا کہا, وقف بل سب جوڈیس ہے. یہ تو میرے لیے نیوز ٹو می. وقف بل سب جوڈیس ہے. جب آرٹیکل 370 سب جوڈیس تھا تو ہوم منسٹر صاحب اسی پہ الیکشن جیتتے تھے, لڑتے تھے. پرائم منسٹر اسی پہ الیکشن جیتتے تھے, لڑتے تھے. سب جوڈیس وقف. ہاں, آپ کو بات نہیں کرنی ہے, آپ بات مت کر لیجئے. آپ اسمبلی کو بات نہیں کرنے دیں گے, مت کر لیجئے. مگر خدا کے لیے یہ مت کہیے یہ سب جوڈیس ہے. تامل ناڈو سے سبق حاصل کر لیجئے. تامل ناڈو میں 6% مسلم آبادی ہے, 6% تامل ناڈو میں. انہوں نے یونانیمس ریزولوشن پاس کیا وقف بل کے خلاف. ویسٹ بنگال جائیے, ممتا بنرجی, انہوں نے کہا میں اس کو امپلیمنٹ نہیں کروں گی. اور ہم مسلم میجورٹی اسٹیٹ ہیں, ہم اس پہ ڈسکس بھی نہیں کریں گے, ہم اس پہ بات بھی نہیں کریں گے. راتھر صاحب سے کم از کم مجھے یہ توقع نہیں تھی, کیونکہ ایکسپیرینس ہے, سب کچھ ہے. جب وہ اسپیکر بنے میں بھی خوش ہوا کہ وہ ایکسپیرینس سے کام لیں گے. یہ بالکل اس لیے کرنا تھا کہ وہ کسی بات پہ بات نہیں کرنا چاہتے ہیں, نہ اسمبلی میں نہ اسمبلی سے. تو کیا بالکل ہم سوال پوچھیں گے, جواب تو الیکٹڈ گورنمنٹ دے گی نا. ان کا حق تو ختم ہو گیا سوال پوچھنے کا. 8 اکتوبر کو جو مینڈیٹ ملا, اس کے بعد یہ حق لوگوں کا ہے کہ ان سے سوال پوچھے, یہ جواب دے. یہ اسٹیٹ سبجیکٹ کے وارث ہیں جو مہاراجا ہری سنگھ نے دیا تھا. یہ بی جے پی ان کے اسٹیچو بناتی ہے, مگر جو ان کا کارنامے تھے اسٹیٹ سبجیکٹ, اس کا تہس نہس کرتے ہیں اور یہ کہتے ہیں ہم کو 83,000 آلریڈی ڈومیسائل ملے ہیں. یہ تو آپ عمر صاحب سے پوچھ لیجیے, ناراض ہوئے یا نہ ہوئے, ان سے پوچھ لیجیے, کیونکہ ان کا کام اب جواب دینا ہے. آغا روح اللہ صاحب کے سوالات اٹھانے کا ٹائم ختم ہو گیا. وہ اب رولنگ پارٹی میں ہیں, ان کو جواب دینا ہے. سوال پی ڈی پی کو پوچھنے ہیں, سوال لوگ پوچھیں گے, ان کا کام ہے جواب دینا. میں سلام کرتا ہوں, ایٹ لیسٹ وہ سپریم کورٹ میں چلے گئے, ایٹ لیسٹ. اور مجھے امید ہے کہ جیسے سپریم کورٹ نے کل تامل ناڈو کو لے کے گورنر کے خلاف جو انہوں نے کہا ہے کہ اپنے اس دائرے میں رہو گورنر کو, اور کہا ہے جو بلز آپ کے پاس آلریڈی ہیں, جو اس پہ آپ بیٹھے ہیں, وہ کنسیڈرڈ ہوں گے ایز ڈن. تو اس لیے مجھے سپریم کورٹ سے توقعات ہیں کہ وہ ایسا کرے. تھینک یو سو مچ.